हमसे जुड़ने के लिए फुरकानिया एजेंसी चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। रकाइद बनेगा असजद हमारा रहबर से आ रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगाना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर तरफ बादे बहारी है मदीने चलिए, हर तरफ बादे बहारी है मदीने चलिए, फैज़े सरकार जारी है मदीने चलिए। एक तसव्वुर ही ज़रिया है वहाँ पहुँचने का, कितनी आसान सवारी है मदीने चलिए। सुभान अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह। कितनी आसान सवारी है मदीने चलिए। और जिस आयत मुक़द्दसह को मैंने खुतबे मसनूना में पढ़ने का शर्फ हासिल किया, उसके मुतालिक से शायर लिखता है, कश्तिये गौसुल वरा से चांद हैरानी में है, जलवे गौसुल वरा से चांद हैरानी में है, चांदनी को देखिए कैसे परेशानी में है। अगर आप लोगों को साफ न सुन गया हो तो सुभान अल्लाह बोल दिया। पहले शेख की तवज्जो मैं ज़्यादा चाहूँगा, इसलिए कि हमारे भाई अगर साथ दे दें तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये जलसा कामयाब हो जाएगा। शायर कहता है, जलवे गौसुल वरा से चांद हैरानी में है, चांदनी को देखिए कैसे परेशानी में है। बेशक बेशक। जलवे गौसुल वरा से चांद हैरानी में है, चांदनी को देखिए कैसे परेशानी में है। और आशिकाने गौस की कश्ती पे हमला कर सके, दम भला इतना कहाँ दरिया की तुगयानी में है। सुभान अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह। आशिकाने गौस की कश्ती पे हमला कर सके, आशिकाने गौस की कश्ती पे हमला कर सके, दम भला इतना कहाँ दरिया की तुगयानी में है। सुभान अल्लाह बेशक। दम भला इतना कहाँ दरिया की तुगयानी में है, जलवे गौसुल वरा से चांद हैरानी में है, चांदनी को देखिए कैसे परेशानी में है। और आशिकाने गौस की कश्ती पे हमला कर सकें, दम भला इतना कहाँ दरिया की तुगयानी में है। सुभान अल्लाह हज़रात बेशक सुभान मोहतरम, अल्लाह। जिस आयत मसनूना की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, आप हजरात को अल्लाह समझने की तौफीक अता फरमाए। कुरान कोई हल्की चीज नहीं है जिसको आप हजरात आसानी से समझ सकें, लेकिन आपको समझाने का तरीका होना चाहिए। सुभान हजरात, अल्लाह। आइए सबसे पहले गुंबद खजरा में आराम फरमाने वाले आका दाता जनाबे अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हम तमामी हजरात अपनी अपनी गुलामी का सबूत पेश करें और लौ लगाकर आका की बारगाह में दुरूदों की डाली मोहब्बत की थाली में सजाकर पेश करें। हर आशिक़ मुस्तफ़ा नबी पर दुरूद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मौलाना मुहम्मद हबीबना करीबना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हजरात, आप हजरात जिस चीज के आदी हैं
اس کو تو میں انشاءاللہ کروں گا لیکن جو ہمارے اور آپ کے ایمان کے لیے ضروری ہے، جو ہمارے آپ کے ہدایت کے لیے ضروری ہے، جو آج ہماری زندگی جو گناہوں کی دلدل میں پھنستی ہوئی جا رہی ہے، اس کو ہم نکالنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ آئیے حضرات ایک بار گنبد خضرا میں لو لگا کر آقا کی بارگاہ میں درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا قریبنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ حضرات نعت کے چند مصرے سنیں، اگر سننا چاہتے ہیں تو تمامی حضرات اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ اپنے نبی کے نام پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، اسے چاہیے کہ محفل کو چھوڑ کر چلا جائے۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، ملاحظہ کریں۔ ہمارا سویا نصیبہ جگہ دیا جائے، کون کون اپنا نصیبہ جگانے کے لیے آیا ہے وہی اپنی غلامی کا ثبوت پیش کرے گا۔ ہمارا سویا نصیبہ جگہ دیا جائے، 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 حضور ہم کو مدینہ دکھا دیا جائے، حضور ہم کو مدینہ دکھا دیا جائے، حضور ہم کو مدینہ دکھا دیا جائے۔ اور حضرت آج پوری دنیا کا ماحول ہو گیا ہے کہ کوئی دینی تعلیم سے وابستہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر کوئی اپنے بچوں کو تعلیم دلانا چاہتا ہے تو مغربی تہذیب اپنے بچوں کو اسلامی تعلیم سے دور رکھتے ہیں۔ اگر باپ ہمارا انتقال کر جائے تو ہمیں یہ چیز نہیں معلوم ہوتی کہ اپنے باپ کو قبر میں اتارتے ہیں تو کیا پڑھنا چاہیے۔ اگر اپنے باپ کو جنازے کے پیچھے چل رہے ہیں تو کیا پڑھنا چاہیے۔ آپ کو شعر میں دے رہا ہوں، یہ اسی شعر سے آپ اپنے آپ کو سوچیں کہ جنازہ جب قبر میں اتارا جائے، کسی عاشق رسول کا ہو جو نبی کے عشق کا داغ اپنے سینے میں بسا کر گیا ہو اور دنیا سے ایک کہتا ہوا گیا ہو، یا رسول اللہ لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، یا رسول اللہ لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، اب تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہت سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ۔ حضرات شعر دے رہا ملاحظہ کریں۔ ہمارا سویا نصیبہ جگہ دیا جائے، اور نبی کا چاہنے والا گیا ہے دنیا سے، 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 درود پڑھ کے لہد میں سلا دیا جائے، درود پڑھ کے لہد میں سلا دیا جائے، ہمارا سویا نصیبہ جگہ دیا جائے۔ اور ہمارے سابق امام حضرت حافظ فرقان رضا صاحب ماشاءاللہ چینل چلا رہے ہیں، اللہ انہیں ترقی عطا فرمائے۔ آمین۔ میں اپنے امام صاحب کے حوالے ایک شعر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ آپ حضرات مچل کر بول دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہمارا سویا نصیبہ جگہ دیا جائے، اور مریض عشق کو حاجت نہیں طبیبوں کے، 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 پتہ مدینہ
मदीने का उसको बता दिया जाए, बता मदीने का उसको बता दिया जाए, और हमको मदीना सुभान अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह दिया जाए, हुजूर हमको मदीना देखा दिया जाए। और आज हमारे माशरे में इतनी बड़ी जाहिलियत फैल गई है कि अगर अल्लाह ने अगर किसी को बेटा जैसे नेमत से नवाज दिया है तो उस बेटे की जब ही शादी करेगा जब उसे चरपैया और बुलेट उसे मिलेगी। अगर जब उसे जहेज मिलेगा तभी वो अपने लड़के की शादी किसी लड़की के साथ करके अपने बहू बनाकर लाएगा। इससे बढ़िया है कि तुम्हारे हाथ अल्लाह के फजल से टूट जाएं, तुम लेंगड़े हो जाओ और कटोरे लेकर भीख मांगने पर आ जाओ। अगर ऐसा करते हो तुम्हें गैरत आनी चाहिए, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। जिस बेटी के शादी करने पर तुम जहेज को तलब कर रहे हो, अगर उस गरीब बाप को छोड़कर अगर कटोरा लेकर सैयदे सालार मसूद गाजी के दर पर पड़ रहे हो तो सैयदे सालार मसूद गाजी के फैज़ व बरकत से माला माल हो जाओगे और यही कहते हुए नजर आओगे। हम अपने मुल्क के गद्दार हरगिज हो नहीं सकते, नमक हम सैयदे सालार की चौखट का खाते हैं, किसी के मांगने की जरूरत नहीं है। मैं बेटियों के हवाले से शेर पेश करता हूं, मुलाजा करें। गरीब बाप की बेटी भी आ ही जाएगी, गरीब बाप की बेटी भी आ ही जाएगी, गरीब बाप की बेटी भी आ ही जाएगी, गरीब बाप की बेटी भी आ ही जाएगी। चलो निकाह को आसान बना लिया जाए, चलो निकाह को आसान बना लिया जाए, हुजूर हमको मदीना दिखा दिया जाए। और अगर नवाजा है तुमको खुदा ने दौलत से, अगर नवाजा है सबको खुदा ने दौलत से, अगर नवाजा है तुमको खुदा ने दौलत से, अगर नवाजा है तुमको खुदा ने दौलत से, तो बाप माँ को चलो हज करा दिया जाए, तो बाप माँ को चलो हज करा दिया जाए, हमारा सोया नसीबा जगा दिया जाए, हुजूर हमको मदीना दिखा दिया जाए। हजरात दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला